अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मस्जिद में खारजी लाउड स्पीकर इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। सवाल किया गया है क्या अफजल ये है कि हम तरावी और तहज्जुद मस्जिद के अंदर लाउड स्पीकर के जरिए अदा करें या कि खारजी लाउड स्पीकर इस्तेमाल करें ताकि लोग सड़कों और करीबी घरों में भी सुन सकें। अलजवाब बिअौनिल्लाहि सुब्हानहु व तआला। नमाज में खारजी लाउड स्पीकर इस्तेमाल न किए जाएं, चाहे नमाज तरावी हो या तहज्जुद या कोई और नमाज, मसलन नमाज फ़जर या मगरिब या इशा, इसलिए कि इस पर बहुत से मफासिद मुरतब होते हैं, मसलन मस्जिद के पड़ोसियों को अजियत वगैरह। फ़ज़ीलतुश्शैख़ इब्न उसैमिन रहमहुल्लाह से ये सवाल किया गया, इन आखिरी अय्याम में मसाजिद के अइम्मा खारजी लाउड स्पीकर कसरत से इस्तेमाल करना शुरू हो गए हैं, जो कि गालिबन मीनारों पर लगे होते हैं। जाहरी नमाजों में लाउड स्पीकर पर किरात करने की वजह से दूसरी मसाजिद में तशवीश होती है, चुनांचे जाहरी नमाजों में मीनारों पर लगे हुए लाउड स्पीकरों के इस्तेमाल का हुक्म क्या है, हालांकि इससे दूसरी मसाजिद में तशवीश होती है। तो शेख रहमहुल्लाह का जवाब था, मीनारों पर लगे हुए लाउड स्पीकरों का जाहरी नमाजों में इस्तेमाल ममनू है, क्योंकि इससे करीबी घरों और मसाजिद वालों के लिए तशवीश होती है। इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने मुअत्ता शरह ज़ुरक़ानी सफ़ा नंबर 178 बाबुल अमली फ़िल क़िराअह बयाज़ी फरवा बिन अमर रज़ियल्लाहु अन्हु से बयान किया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ लोगों के पास आए जो किरात में आवाज़ को बुलंद कर रहे थे, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाने लगे, बिलाशुबा नमाजी अपने रब से सरगोशियाँ करता है, उसे देखना चाहिए कि वो क्या सरगोशियां करता है, और तुम में से कोई भी किसी दूसरे पर कुरान मजीद में आवाज़ बुलंद न करे। और अबू दाऊद रहमहुल्लाह ने रात की नमाज में बुलंद आवाज़ से किरात के उन्वान के तहत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में इत्काफ किया तो लोगों को बुलंद आवाज़ से किरात करते हुए सुना। चुनांचे आपने पर्दा उठाया और फरमाने लगे, खबरदार, तुम में से हर कोई अपने रब से सरगोशियां कर रहा है, लिहाजा तुम एक दूसरे को अजियत से दोचार मत करो और किरात में एक दूसरे से आवाज़ बुलंद मत करो। या आपने फरमाया नमाज में। इब्ने अब्दुल बर कहते हैं कि बयाजी और अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हुमा की हदीस सही और साबित है। रेफरेंस के लिए देखिए सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 1332। चुनांचे इन दोनों हदीसों में नमाज में बुलंद आवाज़ से किरात करने की नहीं है, क्योंकि इस तरह दूसरों को तशवीश होती है और इसमें अजियत है जिससे मना किया गया है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह कहते हैं, किसी एक को भी इस तरह नमाज में बुलंद आवाज़ से किरात की इजाज़त नहीं कि वो किसी दूसरे के लिए अजियत का बाइस बने, मसलन नमाजियों वगैरह के लिए। रेफरेंस के लिए देखिए मजमूल फतावा जिल्द नंबर 23 सफ़ा नंबर 61 और फतावल कुबरा में उनका एक जवाब कुछ इस तरह है, जिसने भी कोई ऐसा अमल किया जिससे मस्जिद वालों को तशवीश हो या फिर ऐसा फेल किया जो तशवीश का बाइस बने, वो ममनू है। रेफरेंस के लिए देखिए मजमूल फतावल कुबरा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 350। और आवाज़ को बुलंद करने के जवाज़ात के कायल शख्स को दो तरह से जवाब दिया जा सकता है। पहला जवाब, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लोगों को कुरान पाक की तिलावत में आवाज़ बुलंद करने से मना फरमाया और बयान किया कि इसमें अजियत है, और ये तो मालूम है कि किसी भी मोमिन शख्स को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फैसला के बाद हुक्म अदुली का कोई इख्तियार नहीं रहता। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का फरमान है, वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अम्रन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अम्रिहिम व मन यअसिल्लाह व रसूलहु फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन मुबीना। और किसी भी मोमिन मर्द या औरत के लिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला और उसके रसूल के फैसले के बाद अपने मामला में कोई ज़ाती इख्तियार बाकी नहीं रहता, और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे तो वो वाज़े तौर पर गुमराह हो गया। सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 36। और ये भी मालूम है कि मोमिन शख्स खुद भी राज़ी नहीं होता कि उसकी जानिब से भाइयों को तकलीफ पहुँचे। दूसरा जवाब, जो वजह जवाज़ वो पेश करता है, अगर उसका वजूद सही हो तो इस आवाज़ को बुलंद करने की वजह से कई ममनू कामों का इर्तिकाब लाजिम आएगा। वो ममनू काम ये हैं, नंबर 1, ऐसा करने से ममनुआ काम का वकू होता है, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाजियों को एक दूसरे से आवाज़ बुलंद करने से मना फरमाया है। नंबर 2, नमाजियों और दूसरे सामीन जो इल्मी दुरूस में शामिल हों या फिर हिफ्स करने वालों को इससे तशवीश और अजियत हो। नंबर 3, करीबी मसाजिद के नमाजियों को अपने इमाम की किरात सुनने में खलल अंदाजी होती है, हालांकि उन्हें अपने इमाम की किरात की समात का हुक्म है। नंबर 4, करीबी मसाजिद में बाज़ नमाजी रुकू और सुजूद में ज़्यादा बुलंद आवाज़ वाले इमाम की इक्तदा करने लगते हैं, ख़ासकर जब मस्जिद बड़ी और ज़्यादा नमाजियों वाली हो, तो बाहर से आने वाली नमाज की आवाज़ उनके इमाम के साथ खलतमलत हो जाती है।
ہم تک اس کی بہت ساری شکایات پہنچ چکی ہیں۔ نمبر 5، ایسا کرنا بعض لوگوں کا مسجد کی طرف جانے میں سستی کا باعث بنے گا، کیونکہ وہ امام کی نماز کی ایک ایک رکعت اور ہر جز کی آواز سنے گا اور یہ سمجھتے ہوئے سستی کرے گا کہ ابھی تو امام نماز کی ابتدا میں ہے، تو اس طرح وقت جاتا رہے گا حتیٰ کہ نماز کا اکثر حصہ یا ساری نماز ہی فوت ہو جائے گی۔ نمبر 6، جب مقتدی سنیں گے کہ امام آخری رکعت میں ہے تو وہ مسجد میں جانے میں جلد بازی سے کام لیں گے، جیسا کہ اس کا مشاہدہ بھی ہوا ہے، تو اس طرح وہ بلند آواز سن کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے منع کام جلد بازی کے مرتکب ہوں گے۔ نمبر 7، ہو سکتا ہے وہ گھروں میں یہ قرات اس حالت میں سنیں کہ وہ لہو و لعب اور لغو کاموں میں مشغول ہوں، گویا کہ وہ قاری کو چیلنج کر رہے ہیں کہ یہ اس کے برعکس ہے جو آواز بلند کرنے والے نے ذکر کیا ہے کہ گھروں میں بہت سی عورتیں قرآن سن کر مستفید ہوتی ہیں، حالانکہ یہ فائدہ تو قرآن کی کیسٹیں سن کر حاصل ہو سکتا ہے۔ اور بلند آواز کرنے والے کا یہ کہنا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ بعض لوگوں پر اثر انداز ہو اور وہ مسجد میں آ کر نماز ادا کرنے لگیں، اور خاص کر جب قاری کی آواز اچھی ہو اور خوبصورت ہو، یہ بات حق اور سچ ہو سکتی ہے، لیکن یہ انفرادی فائدہ ہے جو کہ مذکورہ ممنوعات پر مشتمل ہے، اور عام متفق علیہ قاعدہ یہ ہے کہ جب مصالح اور مفاسد آپس میں معارض ہوں تو ان میں سے بڑے اور اکثر کا خیال رکھا جائے گا، تو اس کا جو تقاضا ہو وہی حکم ہوگا، اور اگر برابر ہوں تو پھر مصلحت کے حصول سے مفاسد کو دور کرنا زیادہ اولیٰ ہے۔ مسلمان بھائیوں کو میری نصیحت ہے کہ وہ سلامتی کی راہ پر چلیں اور اپنے ان مسلمان بھائیوں پر رحم کریں جن کی عبادات میں اس بلند آواز سے خلل اور تشویش پیدا ہوتی ہے، حتیٰ کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ انہوں نے کتنی نماز پڑھی ہے اور کیا کہا ہے، نماز میں قرآن مجید کہاں سے پڑھا جا رہا ہے اور کیا دعا کی جا رہی ہے۔ میرے علم میں ہے کہ ایک شخص امام تھا اور وہ تشہد کی حالت میں تھا، اس کے قریب مسجد تھی جہاں سے امام کی قرات کی آواز سنی جا رہی تھی، تو وہ شخص بار بار تشہد پڑھنے لگا کیونکہ وہ اسے صحیح طریقے سے پڑھنے سے عاجز تھا، تو اس طرح خود بھی اور اپنے پیچھے نماز ادا کرنے والوں کے لیے طوالت کا باعث بن گیا۔ اور پھر جب وہ اس راہ پر چلیں اور میناروں پر لگے ہوئے لاؤڈ سپیکروں میں آواز بلند کرنا ترک کر دیں تو ان کے مسلمان بھائیوں پر رحم کے ساتھ ساتھ انہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان پر عمل بھی حاصل ہو جائے گا۔ فرمان نبوی ہے، تم میں سے بعض پر قرآن میں آواز بلند نہ کرے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بھی فرمان ہے، چنانچہ وہ ایک دوسرے کو اذیت سے دوچار نہ کریں اور قرات میں ایک دوسرے سے آواز بلند نہ کریں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان پر عمل کرنے سے دل میں جو سرور اور لذت ایمانی اور شرح صدر ہوتا ہے وہ کسی پر مخفی نہیں، اور اس سے نفس کو خوشی حاصل ہوتی ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس سے مسجد نبوی اور مسجد حرام کو استثناء کرنے میں کوئی معنی نہیں، اور اسی طرح جن مساجد میں نماز جمعہ ہوتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کچھ نمازی مسجد کے باہر بھی ہوں جو امام کی آواز سننے کے محتاج ہوں، لیکن ایک شرط ہے کہ یہ مسجدیں اتنی قریب نہ ہوں کہ نماز جمعہ میں ایک دوسرے کے لیے تشویش کا باعث بنے، اور اگر ایسا ہو تو پھر لاؤڈ سپیکر مسجد کی دیواروں پر رکھ لیے جائیں جن سے خطبہ اور نماز کی آواز سنی جائے، اور میناروں والے سپیکروں کو بند کر دیا جائے تاکہ کسی دوسرے کو اذیت دیے بغیر ہی یہ فائدہ حاصل ہو سکے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع فتاوی ابن عثیمین جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 74 تا 96۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 38521۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔